दरियाए स्वात में तोगयानी फजा गट में सैलाबी रैला 17 सयाहों को बहा ले गया। 9 अफराद की लाशें निकाल ली गईं। सैलाबी रैले के बाइस दरिया में फंसे सयाह 1.5 घंटे तक रेस्क्यू टीमों की राह तकते रहे। डिप्टी कमिश्नर शहजाद महबूब कहते हैं मुख्तलिफ मकामात पर 73 अफराद फंस गए थे। सैलाबी रैलों के बाइस रेस्क्यू ऑपरेशन में मुश्किलात हैं। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक खैला मट्टा से 30 और इमाम भिरई से 22 अफराद को रेस्क्यू किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सयाहों की अमवात पर गहरे दुख का इजहार। लवाहिकीन से ताज़ियत। दरियाओं और नदी नालों के करीब हिफाजती तदाबीर मजीद मजबूत बनाने की हिदायत। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में वक्फे वक्फे से बारिश हादसात में मजीद 4 अफराद जाँ बहक। पत्तोकी में दीवार गिरने से 2 बच्चे जान से गए। रिनाला खुर्द में पानी से मां बेटे की लाशें मिली। रावलपिंडी के बरसाती रेले में बहकर लापता होने वाले कार सवार नौजवान की लाश मिल गई। पंजाब में 24 घंटों के दौरान जाँ बहक होने वालों की तादाद 12 हो गई। सुबह सवेरे गुजरावाला, गुजरात, वजीराबाद, नसीराबाद और बड़गराम में बादल बरसे। निशेबी इलाके ज़रियाब आ गए। गली मोहल्ले तालाब का मंजर पेश करने लगे। घुटनों घुटनों पानी जमा हो गया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में फिर बादल बरस पड़े। गर्मी का जोर टूट गया। मुख्तलिफ मकामात पर तेज हवाओं के बायस दरख्त गिर गए। हैदराबाद में भी वक्फे वक्फे से बारिश। सखर के मुतादिद इलाकों में पानी जमा हो गया। दरिया चित्राल में पानी का बहाव बढ़ने से अपर चित्राल के गांव जनाली कोच में जमीन का कटाव जारी। एयरपोर्ट रोड टूट फूट का शिकार। खित्ते में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा सरपरस्त भारत है। पाकिस्तान ने पहले कभी भारत की इजारादारी कबूल की न करेगा। मार्काए हक में रियासत की तमाम इकाइयों ने मिसाली हमाहंगी दिखाई। LOC से साहिल तक बिला जवाज जारहियत का बेहतरीन जवाब दिया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का 52वें कॉमन ट्रेनिंग प्रोग्राम के अफसरान से अहम खिताब। कहा मुल्क की तरक्की और कामयाबी के लिए आवाम, हुकूमत और अफवाज के दरमियान मजबूत ताल्लुक नागुजीर है। अफगानिस्तान बरादर पड़ोसी इस्लामी मुल्क है और इससे अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। एक ही तकाजा है, भारत की दहशत गर्दाना प्रॉक्सियों को जगह न दे। अफगानिस्तान फितनतुल हिंदुस्तान और फितनतुल खवारिज को जगह न दे। दुश्मन है हमारा, हमें हर वक्त जो है तैयार रहना चाहिए। किसी किस्म की जारियत वो कमिट करते हैं और जब भी कोई ऐसी सिचुएशन हुई तो उसी तरह ही जवाब देंगे जिस तरह हमने जवाब दिया था। भारत की मुमकिना जारी से मुताल्लिक कहना क़ब्ल वक्त है। भारत हमारा दुश्मन है, हमें हर वक्त तैयार रहना चाहिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की AIY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा भारत ने दोबारा जारी की तो उसे पहले की तरह जवाब देंगे। शंघाई वज़ीर दिफा के इजलास में भारत ने इलामी पर दस्तखत से इनकार किया। एक तकरीर के बाद इस फोरम पर दोबारा मौका नहीं दिया जाता। बजट मंजूरी के बाद वजीर आजम की अरकान सेनेट और कौमी असम्बली से मुलाकात। कहा अवाम दोस्त बजट लाने के लिए मौशी टीम ने शब रोज मेहनत की। इत्तेहादियों की मुशावरत से अवामी उमंगों की तर्जुमानी करने वाला बजट बनाया। मिलकर मुल्क की मौशी तरक्की के लिए दिन रात मेहनत करनी है। इसराइल ईरान तनाज़े के हल से खित्ते में अमन और खुशहाली के दरवाजे खुलेंगे। अमरीकी हमले से पहले ईरान के जौहरी साइट से कुछ भी मुंतकिल नहीं किया गया। जौहरी तनसीब से कोई भी चीज बाहर निकालने में बहुत वक्त लगता है। ये खतरनाक और मुश्किल भी होता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं ईरान के जौहरी साइट पर मौजूद गाड़ियां मजदूरों की थी जो शाफ्ट्स को ढक रहे थे। जौहरी तनसीब से कुछ भी बाहर नहीं निकाला गया। गुज़श्ता रोज ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने कहा था कि अमरीका जौहरी मकामात को निशाना बनाकर कुछ ज्यादा हासिल नहीं कर सका। अमेरिका मुज़ाकरात में ईरान को इक्तिसादी पाबंदी खत्म करने की पेशकश कर सकता है। अमेरिकी मीडिया का दावा। कहा ईरान को बैरूनी बैंकों में उसके 6 अरब डॉलर इस्तेमाल करने की इजाजत दी जा सकती है। मुज़ाकरात में अहम तरीन शर्त ईरान को यूरेनियम अफजूदगी की इजाजत न देना है। ईरानी सिविलियन न्यूक्लियर प्लांट के लिए अरबों के जरिए सरमायाकारी की पेशकश भी की जा सकती है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची कहते हैं अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के नए दौर से मुतालिक कोई मुआहिदा नहीं हुआ, लेकिन हम इस इम्कान का जायजा ले रहे हैं
مذاکرات کا فیصلہ ملکی مفاد کی بنیاد پر کریں گے۔ جوہری تنصیبات پر حملہ ناقابل معافی جرم ہے۔ IAEA کے سربراہ کو ذاتی طور پر اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ ایرانی سپریم لیڈر کو قتل کرنا چاہتے تھے لیکن موقع نہیں ملا۔ اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹز کا انٹرویو میں انکشاف۔ کہا کہ آیت اللہ خامنائی کو معلوم تھا کہ ان پر حملہ ہونے والا ہے، اس لیے وہ روپوش ہو گئے اور انہوں نے پاسداران انقلاب کے کمانڈرز سے رابطہ ختم کر دیا۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا کہ ایران نے جوہری پروگرام دوبارہ شروع کیا تو دوبارہ حملہ کر سکتے ہیں، اس کے لیے امریکہ سے گرین سگنل ہے۔ اسرائیلی فوج کے غزہ پر تابڑ توڑ حملے، مزید 72 فلسطینی شہید ہو گئے۔ جبالیہ میں اسکول پر اسرائیلی بمباری سے 9 افراد لقمہ اجل بنے۔ گزشتہ ماہ اسرائیلی حملوں میں امداد کے منتظر 549 فلسطینی شہید اور 4066 زخمی ہوئے۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج کے چھاپے کے دوران 20 سے زائد فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہودی آباد کاروں کی جانب سے ایمبولینس روکنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ چینی کی قیمت مزید بڑھے گی، یہ 200 روپے کلو سے تجاوز کر رہی ہے جائے گی۔ آپ کا آٹا، چینی، دالیں، گوشت، انڈا، ہر چیز اس بجٹ میں مہنگی ہوگی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے بجٹ کو عوام دشمن قرار دے دیا۔ کہا چینی، آٹا، دالوں سمیت ہر چیز مہنگی ہوگی۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے کہا کٹوتی کی تحریک پر وزارت جواب دینے کی پابند ہے، لیکن کسی نے جواب نہیں دیا۔ اسد قیصر نے کہا بلاول بھٹو کنفیوز ہیں، پیپلز پارٹی تنقید بھی کرتی ہے اور اقتدار کی مزے بھی لے رہی ہے۔ کوئی شک نہیں کہ آن بوتھ سائڈز آف دا آئل بجٹ کی موجودہ فارم میں تکمیل کرنے میں بھرپور حصہ لیا گیا۔ جہاں حکومتی اراکین اور کولیشن پارٹنرز نے اپنی رائے کا کھل کر اظہار کیا، وہیں حزب اختلاف کے دوستوں نے بھی بڑے مدبرانہ انداز میں رہنمائی فرمائی۔ قومی اسمبلی میں مالی سال 2023-24 اور 2024-25 کی 712 ارب 41 کروڑ کی سپلیمنٹری گرانٹس منظور۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ہے۔ حکومتی اور اپوزیشن ارکان نے کھل کر بجٹ پر تجاویز دی۔ ضمنی گرانٹس کی منظوری کے دوران اپوزیشن کا احتجاج، اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ کر کے شدید نعرے لگائے۔ اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی۔ مخصوص نشستوں پر نظر ثانی کیس کی سماعت کرنے والا سپریم کورٹ کا 11 رکنی بینچ ٹوٹ گیا۔ جسٹس صلاح الدین نے خود کو بینچ سے الگ کر لیا۔ کہا گزشتہ روز وکیل حامد خان کے ریمارکس پر دکھ ہوا، ججوں پر جانبداری کے الزام سے تکلیف ہوئی۔ حامد خان نے کہا میں آپ کے اقدام کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ بینچ کا حامد خان پر برہمی کا اظہار۔ حامد خان نے 10 رکنی بینچ پر بھی اعتراض اٹھا دیا۔ آئینی بینچ نے اعتراض مسترد کر دیا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارکس دیے عزت سے ہی عزت ملتی ہے، آج آپ کی عزت سپریم کورٹ کی وجہ سے ہی ہے۔ حامد خان نے کہا آپ غصے میں ہیں، کیس نہ سنیں۔ جسٹس جمال بولے میں جانتا ہوں کیس کیسے کام کرنا ہے، آپ اپنے الفاظ کا خیال رکھیں۔ والدہ کی فاتحہ چھوڑ کر ادارے کے لیے آیا ہوں، آپ مذاق کر رہے ہیں۔ شہباز شریف کو امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا فون۔ وزیر اعظم نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی میں امریکی کردار پر شکریہ ادا کیا۔ ایران اسرائیل جنگ بندی پر صدر ٹرمپ کی قیادت کی تعریف کی۔ دونوں کے درمیان پاک امریکہ تجارتی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ایران کو ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اسرائیل اور ایران کے درمیان پائیدار امن کے لیے مل کر کام کرنا اہم ہے۔ پاک بھارت کے بعد ایران اسرائیل جنگ بندی پر امریکی صدر کا متاثر کن کردار ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ امید ہے ڈونلڈ ٹرمپ غزہ میں بھی جنگ بندی کرائیں گے۔ قیام امن کے لیے امریکی صدر کے زبردست اقدامات کو سراہتے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر سے ملاقات میں گفتگو۔ کہا پاکستان ہمیشہ سے کشمیر سمیت دیگر تنازعات مذاکرات سے حل کرنے کا خواہاں ہے، امن کے لیے اٹھائے جانے والے ہر قدم کا خیر مقدم کرتا ہے۔ نیٹلی بیکر نے خطے میں امن کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو سراہا۔ کہا پاکستان ہمارا ہم دوست ملک ہے، پاکستان کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتے ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی زیر صدارت محکمہ ٹرانسپورٹ کا اجلاس۔ رواں سال بڑی تعداد میں EV اور ہائیبرڈز لانے کا فیصلہ۔ شرجیل میمن کہتے ہیں کراچی کا ٹرانسپورٹ نظام مکمل EV بسوں پر منتقل کرنے جا رہے ہیں۔
पहली बार डबल डेकर बसें भी मुतारिफ कराने जा रहे हैं। रेड लाइन, येलो लाइन बीआरटी शहरियों के लिए इनकलाबी तब्दीली साबित होंगी। और गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी से उज़्बेकिस्तान के सफीर की मुलाकात। गवर्नर सिंध ने कहा, उज़्बेक सरमायाकार पाकिस्तान में सरमायाकारी से भरपूर फायदा हासिल कर सकते हैं। सरमायाकारों को हर मुमकिन मदद, ताउन और मामनत फराहम कर रहे हैं। उज़्बेक सफीर ने गवर्नर हाउस में IT क्लासेस, उम्मीद की घंटी और राशन मुहिम की तारीफ की। ऑपोजिशन जैसे एहतजाज का हक मांग रही है वो जमहूरी नहीं, बतौर स्पीकर कभी ऑपोजिशन को तकरीर से नहीं रोका। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं, हुल्लड़बाजी नाकाबिल कबूल है। ऐवान के क़वायद ज़वाबित पर अमल दरामद नागुज़ीर है। कोई रुकन ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी करेगा तो सख्त इक़दाम करेंगे। और मुस्तफ़ा कत्ल केस के मुलजिम अरमगान के वालिद पर मनशियात और गैर कानूनी असलहे के 2 मुकदमात में फर्द जुर्म आए। जेल हुकाम ने मुलजिम कामरान कुरैशी को वीडियो लिंक पर पेश किया। मुलजिम का सेहत जुर्म से इनकार, कहा मुकदमात झूठे हैं। अदालत का आइंदा समात पर गवाहों को पेश करने का हुक्म, समात मुलतवी।